बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, क्या ईरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को कत्ल करना चाहता है? अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के कत्ल से मुताल्लिक इसराइली इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स में कितनी सदाकत है? क्या ईरान सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला अमरीका और इसराइल से ले पाएगा? अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात किसकी दरख्वास्त पर हो रहे हैं? इन मुज़ाकरात का मुस्तक़बिल क्या है? आज के इस वीलॉग में अमरीकी सदर को मिलने वाली कत्ल की धमकियां और ईरान की जानिब से बदला लेने के ऐलान पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया है कि अगर उन्हें ईरान की जानिब से कत्ल किया गया तो ईरान पर 1000 से जायद मिसाइल फौरी तौर पर दागे जाएंगे। यहाँ तक वो कहा गया है कि उन्होंने 1000 टारगेट्स को लॉक कर लिए और इन 1000 मिसाइल्स के बाद हजारों मिसाइल ईरान के ऊपर दागे जाएंगे। ये अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल के ऊपर पैगाम है। इस पैगाम को महज एक मजाक, एक धमकी के तौर पर ना देखा जाए, क्योंकि इससे पहले अमरीकी सदर ने एक इंटरव्यू के दौरान इस बात का इंकशाफ किया कि हो सकता है कि वो मारे जाएं और उन्हें ये भी पता है कि एक तवील अरसे से अमरीकी सदर ईरान की हिट लिस्ट पर मौजूद हैं। उन्होंने मज़ाहिया अंदाज में ये भी कहा कि शायद दुनिया उन्हें ज़रूर मिस करेगी, यानी कि जब वो दुनिया में नहीं होंगे तो उस वक्त उनको याद किया जाएगा। मगर अमरीकी सदर गुज़श्ता 2 दिन से इस बात को दोहरा रहे हैं कि उन्हें कत्ल किया जा सकता है। ईरान उनके कत्ल की मंसूबा बंदी कर रहा है, मगर साथ ही वो ईरान को संगीन नताइज की धमकियां दे रहे हैं। अमरीकी सदर के ये बयानात और इन बयानात की टाइमिंग बहुत अहम है। ये बयानात एक ऐसे वक्त पर मंजर-ए-आम पर आए हैं जब ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनई को दफनाया गया है, उनकी तदफीन की गई मशहद में। लेकिन 6 रोज़ा सोग की तकरीबात के दौरान पूरे ईरान में एक ही मुतालबा दोहराया गया और वो मुतालबा था सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला। और खून के बदले खून, जान के बदले जान, इज्जत के बदले इज्जत। जो स्लोगन्स वहां पे लगाए गए, उन स्लोगन्स के साथ सुर्ख परचम लहराए गए हैं। जो सुर्ख परचम है वो ईरानी कल्चर में बदले की इलामत तस्वुर किया जाता है। आज जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने कत्ल के खदशात दुनिया के साथ शेयर कर रहे थे, तो वहीं पर ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर हैं अली मुज्तबा खामनई, उनकी जानिब से भी एक बयान सामने आया और उस बयान में भी उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला लिया जाएगा। ये अवाम का मुतालबा है और इस मुतालबे को पूरा होना चाहिए। यानी कि ईरान की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत वो भी बदला लेने के ऊपर मुत्तफिक है और अवाम के इस मुतालबे को सपोर्ट कर रही है कि आयतुल्ला खामनई के कत्ल का बदला लिया जाएगा। और ये जो बदला है किससे लेना है? ये बदला अमेरिका से लेना है। अब अमेरिका के अंदर सबसे बड़ी टॉप पर्सनैलिटी कौन है? वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है। इसी तरीके से इसराइल के अंदर नेतन्याहू है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईरान इस पोजीशन में है कि वो सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला ले सके? क्योंकि एक तवील तारीख है, ईरान को एक तवील अरसे से अमेरिका ने टारगेट किया है। हमने जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत भी देखी, हमने मोहसिन फ़ख्रेज़ादा जैसे साइंटिस्टों की शहादत देखी है, और हमने इससे पहले मुतअद्दिद मरतबा ईरान के ऊपर, ईरानी एम्बेसीज के ऊपर, काउंसलेट्स के ऊपर अटैक्स देखे हैं माजी के अंदर, मगर कभी भी ईरान उस तरीके से मौसर जवाब नहीं दे पाया। और शायद इसी वजह से अमेरिका को एक कॉन्फिडेंस था
کہ اب وہ یا اسرائیل دونوں میں سے کوئی بھی ایران کے اوپر براہ راست حملہ کرے گا تو ایران اس پوزیشن میں نہیں ہوگا کہ وہ ان حملوں کا جواب دے سکے، مگر جب جنگ ناگزیر ہو جائے، جب جواب دینے کے علاوہ کوئی چوائس اور آپشن نہ ہو، جب بقا کی جنگ سٹارٹ ہو جائے، تو پھر ایران نے وہی کیا جو اس کو پہلے مرحلے میں کرنا چاہیے تھا۔ ایک تو ایران نے غلط فہمی دور کر دی کہ ایران افغانستان نہیں ہے، ایران نے یہ غلط فہمی بھی دور کر دی کہ ایران عراق نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ 20 سال تک جنگ لڑیں گے، تباہی اور بربادی کریں گے اور اس کے بعد اب بھاگ جائیں گے، یا آپ عراق میں چند سال گزاریں گے اور گزارنے کے بعد آپ وہاں پہ ویپن آف میس ڈسٹرکشن نہ ہونے کی بات کو کہہ کر آپ پتلی گلی سے نکل جائیں گے۔ ایران نے 3 سے 4 مہینوں کے دوران پوری دنیا کا نقشہ بدل دیا، ایران نے میدان جنگ کا کینوس چینج کر دیا، اور ایران کی جو موجودہ سٹرینتھ ہے اس کو دیکھ کر امریکہ کے اندر کہیں نہ کہیں یہ خوف پل رہا ہے کہ ایران یہاں رکے گا نہیں، ایران یہاں صبر نہیں کرے گا، اور ایران کو اتنا کمزور تصور نہیں کرنا چاہیے اور روٹین کے اندر ایران کو نہیں لینا چاہیے۔ ایران اگر یہ تہیہ کر لے کہ اس نے امریکی صدر کو ٹارگٹ کرنا ہے تو وہ ایک ایسا آپریشن کنڈکٹ کر سکتا ہے جو امریکی تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ ایک ایپیسوڈ کے طور پر ہو سکتا ہے۔ اب کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ جو بدلے کی بات ہے یہ قوم کو جوڑنے کے لیے، قوم کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، قوم کو یاد دہانی کے لیے اس کو ایک نیریٹو کے طور پر اڈاپٹ کیا جا رہا ہے کہ تاکہ لوگ اس رجیم کے ساتھ کھڑے ہوں، لوگوں کے اندر جو غصہ ہے اس کو برقرار رکھا جائے، لوگوں کے اندر اس موجودہ رجیم کے حوالے سے جو مزاحمت کی علامت ہے اس کو برقرار رکھا جائے کہ دیکھیے اگر آپ سپریم لیڈر کے قتل کا بدلہ لینا چاہتے ہیں تو اس موجودہ نظام کو سپورٹ کریں، اس موجودہ رجیم کو سپورٹ کریں، اس کی پالیسیز کو سپورٹ کریں۔ اور جب آپ بدلے کی بات کرتے ہیں تو اس سے ایک اور بات پتہ لگتی ہے کہ آپ مفاہمت کے موڈ میں نہیں ہیں، آپ کمپرومائز نہیں کریں گے اور آپ جھکنے کے لیے تیار نہیں ہیں، آپ سلنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یہ ایک مائنڈ سیٹ کا ریفلیکشن ہے جب آپ کی ٹاپ گیئر لیڈرشپ یہ بات کرتی ہے کہ خون کا بدلہ لیا جائے گا، اگرچہ وہ بدلہ پریکٹیکلی ٹرانسلیٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن آپ اس کو ایک اسٹریٹجی کے طور پر، اپنی ڈپلومیٹک اسٹرینتھ کے طور پر استعمال کرنا چاہتے ہیں، پبلک کنزمپشن کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور آپ پوری دنیا کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اس سے بڑی قربانی جو آپ نے دی ہے اس قربانی کی قیمت ہے، اور اس قیمت کو ایران ہر قیمت پر وصول کرے گا۔ تو آپ اس کو ایک پولیٹیکل ریٹورک کے طور پر بھی تصور کر سکتے ہیں۔ لیکن جہاں پر یہ تدفین ہو رہی تھی اور قتل کی دھمکیاں مل رہی تھیں، وہیں پر ایک بات بڑی امپورٹنٹ تھی، وہ آپ نے ہرمز کے کنٹرول کے حوالے سے تھی اور بحری جہازوں کی آمد و رفت کے حوالے سے امریکہ اور ایران کے درمیان تعلقات خاصے کشیدہ تھے۔ اب دونوں ملکوں نے جب ایک دوسرے پر بمباری کر لی، ایک دوسرے کے اوپر 90 سے زائد حملے کر لیے، راکٹ برسا لیے، ڈرون اٹیکس کر لیے، تو اس کے بعد ایک مرتبہ پھر دونوں کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایران نے اپنی غلطی کو تسلیم کر لیا ہے اور ایران معذرت کر رہا ہے، جبکہ ایران کی جو ڈپلومیٹک پوزیشن ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قطعاً امریکہ سے مذاکرات کی درخواست نہیں کی، بلکہ ہمیں قطری ڈیلیگیشن نے آ کر مذاکرات کی دعوت دی ہے اور ہم سے کہا ہے کہ ہم مذاکراتی پروسیس کا حصہ بنے، تو ہم ثالث کے احترام میں اس مذاکراتی پروسیس کا حصہ بن رہے ہیں۔ اب یہ مذاکرات قطر کے کہنے پر ہو رہے ہیں، امریکہ کی درخواست پر ہو رہے ہیں، یا امریکہ سمجھتا ہے کہ ایران کی جانب سے اس سے یہ کہا جا رہا ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ دونوں فریق یہ سمجھتے ہیں کہ وہ لڑنے کی بجائے ٹیبل ٹاک کے ذریعے راستہ نکال سکتے ہیں۔ ہاں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آرٹیکل 9 کا ریفرنس ایران دے رہا ہے۔ یہ آرٹیکل 9 کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو معاہدہ ہمارے درمیان ہوا تھا اس کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور وہ معاہدہ یہ ہے کہ ایران کو 60 دن تک
तेल फरोख्त करने की इजाज़त होगी, बैंकारी सिस्टम की इजाज़त होगी, उनके जो मुंजमद असासे हैं उनको बहाल किया जाएगा। अब चूंकि अमेरिका ने नई पाबंदियां लगा दी हैं तो समझते हैं इस माहिदे की खिलाफ वर्जी है, मगर अहम सवाल ये है कि क्या आबना हुरमस ट्रैफिक बहाल होगी? अगर होगी तो अमेरिका की कंडीशंस पर होगी या ईरान की कंडीशंस पर होगी? दूसरा इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि अमरीकी सदर को जो कत्ल की धमकियां हैं वो कितना सीरियस थ्रेट है, और क्या ईरान इस पोजीशन में है कि वो सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला ले सके? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल AR खान ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।